अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़बान खल्क ऑफिशियल और मैं हूं डॉक्टर शहजाद। नाज़रीन, जब से इमरान खान साहब ने इक़्तिदार संभाला है तब से तकरीबन हर महफिल, टॉक शोज़, इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया अलगर्ज हर फोरम पर एक ही मौजू ज़ेर बहस है कि कहाँ है तब्दीली। 90 दिन नहीं बल्कि 3 साल और 5 महीने गुजर गए, तब्दीली तो नहीं आई। इमरान खान अपना वादा निभाने और तब्दीली लाने में मुकम्मल नाकाम हो गए हैं वगैरह वगैरह। लेकिन इस नुक्ते पर कोई भी गौर नहीं कर रहा या करना ही नहीं चाहता कि आखिर तब्दीली क्यों नहीं आ रही। जिस दिन हमारी कौम ने सिर्फ इमरान खान को मुर्द इल्ज़ाम ठहराने के बजाय तब्दीली ना आने की वजूहात पर गौर व फिक्र शुरू कर दिया तो उसी दिन उनको इस सवाल का जवाब मिल जाएगा कि तब्दीली क्यों नहीं आ रही। तो आज इस वीलॉग में हम उन तमाम वजूहात का जिक्र करेंगे जो तब्दीली के रास्ते में रुकावट हैं, क्योंकि जब तक बीमारी की तशखीस ही नहीं होगी तो उसका इलाज और उस बीमारी से निजात कैसे मुमकिन है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसे सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को प्रेस कर दें ताकि आप बर वक्त हमारी करंट अफेयर्स, एजुकेशनल, मोटिवेशनल और इंफॉर्मेटिव वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सकें। नाजरीन, एक मर्जी दहकान की, किसान की, बागबान की होती है, एक मर्जी ज़मीन और बीज की होती है और सबसे बड़ी मर्जी ऊपर वाले की होती है। हर साल किसान हल चलाता है, खाद डालता है, जड़ी बूटियां तल्फ करता है, फिर बीज फेंकता है और फिर पानी देता है और फिर उसके बाद इंतज़ार करता है कि कब कॉम्प्लेन सर उठाती हैं, बरगोबार लाती हैं। लेकिन अगर बीज की मर्जी नहीं है तो वो अपनी खाल फाड़ कर ज़मीन के सीने पर दस्तक नहीं देगा, कॉम्पल नहीं फूटेगी। चाहे जितना मर्जी हल चल जाए, खाद डाल दी जाए, खेत सैराब कर दिया जाए, बीज अपने अंदर मौजूद इम्कानात, पैगामात, खलियान सब अपने साथ समेट कर ले जाएगा और सब देखते रह जाएंगे। यही इंसानी फितरत, कानून कुदरत और ह्यूमन डेवलपमेंट का असूल है। बीज की तरह तब्दीली का सारा मुतहर्रिक इंसान बजाते खुद और उसका ज़ाती फैसला है, वरना हल चलाने वाले और खाद डालने वाले थक जाएंगे अगर बीज अगले मरहले में पहुंचने के लिए फना होने पर आमादा नहीं होगा। आप तारीख उठाकर देख लें कि जब किसी कौम ने अंगड़ाई ली, महरूमी और ग़ुलामी से निजात हासिल करने और अपना तर्ज ज़िंदगी तब्दील करने की कोशिश की तो उसको मसाइब की चक्की में पिसना, चैलेंजेस से निपटना, आजमाइशों से गुजरना और तूफ़ानों से टकराना पड़ा। तब जाकर उसे कामयाबी नसीब हुई। सिर्फ ख्वाहिश करने, दावे, तकरीरें, बहस और मुबाहिसे करने से और ख़ुद को तब्दील किए बगैर मुल्क व कौम को तब्दील नहीं किया जा सकता। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि जिसकी तुझे तलाश है वो तेरी तलाश में भटकता फिर रहा है, ख्वारी करता फिर रहा है, बूहे बारियां झांकता फिर रहा है। लेकिन सवाल ये है कि तुम्हारी तलब, चाहत और तलाश में शिद्दत कितनी है, तड़प कितनी है। लेकिन यहाँ तो गंगा ही उल्टी बह रही है। तब्दीली तो हर पाकिस्तानी चाहता है, लेकिन खुद को और अपने माहौल को कोई भी तब्दील नहीं करना चाहता। हमारे मुआशरे में कस्में खाकर पानी और पाउडर मिला दूध बेचने वाला गवाला, नाप तोल में कमी करने वाला दुकानदार, बीमार और मुर्दार जानवर बेचने वाला कसाब, इस्तेमाल शुदा ब्लेड के जरिए हेपेटाइटिस और एड्स फैलाने वाला हजाम, बिजली के यूनिट में रद्दोबदल करके नाजायज कमाई करने वाला मीटर रीडर, गाड़ी में 2 नंबर स्पेयर पार्ट्स लगाकर 1 नंबर के पैसे लेने वाला मैकेनिक, अफसर को रिश्वत पहुंचाने वाला क्लर्क, कलम की हुर्मत बेचने और रिश्वत के टोकरे लेने वाला सहाफ़ी, ज़मीन के हिसाबो किताब में कमी बेशी करके हराम कवाने वाला पटवारी, रिश्वत लेकर मुजरम छोड़ने वाला सिपाही, घर तमीर करने वाले आम पाकिस्तानी की नाक में दम कर देने वाला मिस्त्री, मजदूर और तरखान जब तक राह रास्त पर नहीं आ जाता मुआशरे में यूं ही बिगाड़ पैदा होता रहेगा। वतन अजीज़ में मामूली फीस की खातिर सच को झूठ और झूठ को सच साबित करने वाले वकील, इंसाफ का कत्ले आम करने वाले बेहिस, बेज़मीर, बिकाऊ और माफिया के गुलाम जजेस
بیش قیمت لیکن غیر معیاری اشیاء خورد و نوش بیچنے والے تاجر، ذخیرہ اندوزی کرنے والے الحاج، ٹرسٹ کھول کر ٹیکس بچانے والے سیٹھ اور مل مالکان، تعلیم کو منافع بخش کاروبار بنانے والے حضرات، لیبز اور فارماسوٹیکلز کمپنی سے کمیشن لینے اور مسیحائی کے مقدس پیشے کو رسوا کرنے والے ڈاکٹر صاحبان، گھر بیٹھے تنخواہ لینے والے اساتذہ کرام، طلباء کو ٹیوشن پر مجبور کرنے والے پروفیسرز حضرات، شہرت اور دولت کی خاطر تہذیب کی دھجیاں اڑانے والے شوبز افراد، کروڑوں کے بجٹ میں غبن کر کے ناقص سڑک اور عمارت بنانے والے ٹھیکیدار، سود پر قرض دینے والے مالدار جب تک اپنی اصلاح نہیں کرتے تب تک نظام ٹھیک ہو ہی نہیں سکتا۔ پاکستان میں اللہ کے نام پر تعویذ بنا کر بیچنے والے روحانی پیشوا، معصوم انسانوں کو گمراہ کرنے والے جعلی پیر، دین کو فرقوں تک محدود کر دینے والے مذہبی رہنما، مذہب کو سیاست کے لیے استعمال کرنے والے دین فروش ملا، گلی محلوں میں قربانی کی آلائشیں پھینک کر تعفن پھیلانے والے شہری، سڑکوں، دیواروں اور چوراہوں کو تھوک، پان اور نسوار کی پچکاری سے آلودہ کرنے والے نادان، جعلی اور غیر معیاری دوائی بیچنے والے فارماسسٹ، باسی کھانا کھلانے والے ریسٹورنٹ مالکان، ٹریفک قوانین کو پامال کرنے والے ڈرائیور حضرات، اتحاد، ایمان اور تنظیم سے بیگانہ ہو جانے والے عام عوام جب تک قانون کی پابندی کرنے اور صراط مستقیم پر چلنے کو اپنا معمول نہیں بناتے تب تک یوں ہی ایک دوسرے کو نقصان پہنچاتے اور ملک و قوم کے لیے ندامت کا باعث بنتے رہیں گے۔ جب تک ہم اپنی غلطیوں کے وکیل اور دوسروں کی غلطیوں پر جج بن کر فیصلہ صادر کرتے رہیں گے، قومی مفاد کو اپنے ذاتی مفاد پر قربان کرتے رہیں گے، تحمل اور برداشت کے بجائے آپس میں دست و گریبان ہوتے رہیں گے، حق، سچ اور صبر و استقامت کے بجائے جھوٹ، منافقت، رشوت، سفارش اور چور بازاری کو ڈھال بناتے رہیں گے، قلیل حلال کے بجائے کثیر حرام کے پیچھے بھاگتے رہیں گے، جرنلز، ججز، بیوروکریٹس اور سیاستدان قانون پر عملداری کے بجائے قانون شکنی کرتے رہیں گے اور اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کے بجائے ان سے روح گردانی کرتے رہیں گے، تب تک چاہے جتنے مرضی حکمران تبدیل کر لیں، ایک کے بجائے 1000 عمران خان لے آئے، نظام تبدیل ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ نظام کی تبدیلی حکمران نہیں بلکہ عوام کی تبدیلی سے مشروط ہے۔ تبدیلی کے خواہاں پاکستانی قوم کے بارے میں مرحوم ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کا حقائق پر مبنی مختصر مگر جامعہ تجزیہ ملاحظہ فرمائیے۔ برا نہ مانیے، آج روئے ارضی کی سب سے بڑی منافق قوم پاکستان میں بستی ہے، اس لیے کہ نصوص قطعیہ ہیں حدیث کے کہ 4 یا 3 چیزیں، ایک حدیث میں 3 چیزیں بیان کی گئی، ایک میں 4۔ آیت المنافق ثلاث، جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، اگر کہیں امین بنایا جائے خیانت کرے، اور چوتھی علامت اگر کہیں اختلاف ہو جائے تو فوراً آپے سے باہر ہو جائے۔ فرمایا جس میں یہ 4 اوصاف ہیں وہ کٹر منافق۔ ایک حدیث میں آیا وَإِن صَامَ وَصَلَّى وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِمٌ، خواہ وہ نماز پڑھتا ہو، روزہ رکھتا ہو اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہو۔ اس حدیث کو سامنے رکھیے اور اپنے معاشرے کا جائزہ لے لیجیے۔ یہاں جو جتنا بڑا ہے اتنا ہی بڑا جھوٹا، جو جتنا بڑا ہے اتنا ہی بڑا وعدہ خلاف ہے، جو جتنا بڑا ہے اتنا ہی بڑا خائن، الا ماشاء اللہ، حکم الاکثر حکم الکل، اکثریت کے اوپر فیصلہ ہوگا۔ اس لیے اگر پاکستانی عوام ترقی یافتہ ممالک میں بسنے والی اقوام کی طرح خوشحال، پرسکون اور باوقار زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو ان پر لازم ہے کہ سب سے پہلے اپنا طرز زندگی، طور اتوار، سوچ اور اذہان تبدیل کر کے خود کو تعلیم یافتہ، مہذب، ایماندار، فرض شناس اور متحد قوم بن کر دکھائیں۔ جس دن یہ معجزہ ہو گیا اسی دن قانون کی حکمرانی اور انصاف کی فراہمی کے ساتھ ساتھ نظام خود بخود تبدیل ہو جائے گا۔ تو جی پیارے پاکستانیوں، امید ہے کہ آپ کو ادراک ہو چکا ہے کہ تبدیلی صرف ووٹ دینے، بحث مباحثے کرنے اور نعرے لگانے سے نہیں بلکہ خود کو تبدیل کرنے سے ہی آ سکتی ہے۔ تو کیا آپ سب تیار ہو؟ اگر نہیں تو پھر یاد رکھنا کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ
اپنی حالت کے بدلنے کا. شکریہ.